बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। जवाद मेमन फ्रॉम वेदर अपडेट पी के एक बार फिर हाजिर हैं मुल्क भर में मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ। मेंबर्स, इन दिनों पाकिस्तान के अक्सर जगहों पर जो है वो शदीद गर्मी का सिलसिला जारी है। खुसूसी तौर पर सुबह सिंध और कराची समेत सिंध के साहिली इलाकों में पिछले 2-3 दिन से काफ़ी ज़्यादा जो है वो गर्मी का सिलसिला देखने में आ रहा है और एक हीट वेव की सिचुएशन देखने में आ रही है। साथ ही साथ पिछले एक हफ्ते से जो जारी शदीद हीट वेव का सिलसिला था, खुसूसी तौर पर पाकिस्तान में पंजाब, पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात और बलूचिस्तान के इलाकों में, यहाँ पर जो है वो जिस तरह हमने अपनी पिछली अपडेट में भी जिक्र किया था कि कमज़ोर मगरबी हवाओं के सिस्टम के आने की वजह से जो है वो हीट वेव की शिद्दत में कुछ हद तक कमी वाक़ हुई है। इन दिनों भी जो है वो इन तमाम तर इलाकों में जो इलाके 49 और 50 डिग्री तक दर्जे हरारत रिकॉर्ड कर रहे थे, वहाँ पर इन दिनों जो दर्जे हरारत है वो 45 से 47 डिग्री के आसपास जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है। आने वाले दिनों में फ़िलहाल ये जो गर्मी का सिलसिला है इन इलाकों में ऐसे ही बरकरार रहेगा, अगरचे इसमें जो है वो आने वाले दिनों में इसकी शिद्दत में मज़ीद थोड़ी बहुत जो है वो कमी देखने में आएगी। लेकिन सिंध के इलाकों में जो है वो शदीद गर्मी का सिलसिला जारी है और आने वाले दिनों में फ़िलहाल सिंध के अपर सिंध के एरियाज़ और सेंट्रल सिंध के एरियाज़ में जो है वो मौसम काफ़ी हद तक गर्म ही रहेगा। कुछ हद तक कमी जो है वो दर्जे हरारत में देखने में आएगी। अगेन यहाँ पर जो इलाके 50 या 50 डिग्री से ऊपर रिकॉर्ड किए जा रहे थे, यहाँ पर आने वाले दिनों में जो है वो दर्जे हरारत तकरीबन 47 से 49 डिग्री के आसपास देखने में आएंगे। लेकिन ये भी जो है वो शदीद गर्मी का सिलसिला है। बात करते हैं आने वाले दिनों में बारिशों के हवाले से, तो इस वक्त जब हम 31 मई की रात 10:30 बजे के करीब जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो इस्लामाबाद, रावलपिंडी के चंद एक मकामात पर हल्की फुल्की फुहार और थोड़ी बहुत गरज चमक का सिलसिला जो है वो कुछ मेंबर्स की जानिब से रिपोर्ट किया जा रहा है। जबकि जो मगरबी हवाओं का सिस्टम था, इसकी शिद्दत जो है वो काफ़ी हद तक जो है वो कम देखने में आई और इसके ज़ेरे असर थोड़ी बहुत हल्की फुल्की बारिशें और आंधी का सिलसिला जो है वो पाकिस्तान के शुमाली इलाकों को भी चंद एक मकामात तक ही लिमिटेड है फ़िलहाल। लेकिन आने वाले एक आध दिन में जो है ये सिलसिला कुछ इलाकों को मज़ीद मुतासिर कर सकता है, जिसमें थोड़े बहुत पंजाब के इलाके भी शामिल होंगे। लेकिन मेंबर्स, सैड होने की या नाउम्मीद होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पंजाब समेत पाकिस्तान के मुख्तलिफ मकामात पर 3 जून से लेके तकरीबन 6 जून तक जो है वो एक और मगरबी हवाओं का सिस्टम जो है वो असरअंदाज होने वाला है। आने वाला ये सिस्टम भी जो है वो कमज़ोर शिद्दत का ही होगा, लेकिन क्योंकि ये सिंध में जो जारी शदीद हीट वेव का जो सिलसिला है, खुसूसी तौर पर जनूबी सिंध के साहिली इलाकों में इंशाअल्लाह 1 जून को, जिस दिन आप ये वीडियो देख रहे होंगे, कराची समेत इसके आसपास के कई इलाकों में हीट वेव का जो है ये आखिरी दिन होगा। 2 जून से जो है वो समंदरी हवाएँ आहिस्ता आहिस्ता बहाल होना शुरू हो जाएंगी और इसी के साथ साथ बहरा अरब से चलने वाले जो नम हवाएँ हैं, जो मॉइस्चर है, वो इन पाकिस्तान के दीगर इलाकों तक भी पहुंचना शुरू हो जाएगा। इसी के चलते जो है वो कमज़ोर मगरबी हवाओं का सिस्टम और बहरा अरब से आने वाले प्री मानसून थोड़े बहुत इंट्रैक्शन, जैसे आप प्री मानसून मॉइस्चर भी कह सकते हैं, उसके ज़ेर असर जो है वो इन इलाकों में हल्की फुल्की बारिशों का सिलसिला रहेगा। चंद एक इलाकों में थोड़ी बहुत आंधी का सिलसिला भी रहेगा, लेकिन ओवरऑल जो प्री मानसून एक्टिविटीज़ होंगी इन तमाम तर इलाकों में जो है वो खुसूसी तौर पर पंजाब के और बलूचिस्तान के चंद एक मकामात पर जो है वो हल्की फुल्की बारिश का सिलसिला रहेगा। गर्मी की शिद्दत में थोड़ी बहुत जो है वो मज़ीद कमी वाक़ई होगी। जबकि इसी मगरबी हवाओं के सिस्टम के ज़ेर असर जो है वो पाकिस्तान के शुमाली इलाका जैसे कि खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू और कश्मीर के 50 से 60% इलाकों में गरज चमक के साथ कहीं कहीं दरमियानी से थोड़ी शॉर्ट हैवी स्पेल भी हो सकता है, जबकि ज़्यादातर इलाकों में हल्की से दरमियानी बारिश का जो है वो चंद एक मकामात पर सिलसिला भी देखने में आ सकता है। मेंबर्स, बात करते हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची की, तो शहर कराची में इन दिनों जो शदीद गर्मी का सिलसिला है, इंशाअल्लाह 1 जून के बाद से जो है वो इसमें काफ़ी हद तक बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। या ये चीज़ ध्यान में रखिएगा कि दर्जे हरारत बहुत तेज़ी से नहीं गिरेंगे। 2 जून से जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो दर्जे हरारत में जो है वो कमी आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि पिछले काफ़ी टाइम से जो है वो शहर कराची का दर्जे हरारत काफ़ी ज़्यादा देखने में आ रहा था, लिहाजा इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता जो है वो कम होने शुरू होंगे। लेकिन शहर कराची और इसके आसपास के साहिली इलाकों में रहने वाले तमाम तर लोगों के लिए एक बहुत अच्छी खुशखबरी ये है कि 4 से 5 जून तक जहां समंदरी हवाएं जो है वो काफ़ी हद तक बहाल होना शुरू हो जाएंगी, हो चुकी होंगी बल्कि, और
شہر کراچی اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں ہیٹ ویو کی جو شدت ہے وہ بھی تقریباً ختم ہو چکی ہوگی۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ شہر کراچی میں جس طرح ہم نے پچھلی کئی اپڈیٹس میں بھی ذکر کیا تھا کہ پری مانسون ایکٹیویٹیز کا جو ہے وہ آغاز شروع ہو جائے گا۔ اسی کے چلتے جو ہے وہ شہر کراچی والے جیسے کہ جانتے ہیں کہ مونسون سے پہلے کا جو موسم ہوتا ہے ٹپیکل کراچی میں ایک موسم نظر آتا ہے جہاں پر شام اور رات کے اوقات میں سمندری ہوائیں جو ہیں وہ کافی حد تک بہتر آتی ہیں، موسم جو ہے وہ کافی حد تک بہتر ہو جاتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ سمندر سے جو آنے والے بادل آتے ہیں انہی سمندری ہواؤں کے ساتھ ان کے زیر اثر جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ہلکی پھلکی بوندا باندی، کہیں کہیں پاسنگ شاور و فوار کا سلسلہ جو ہے وہ لیٹ نائٹ اور صبح سویرے تک ارلی مارننگ تک جو ہے وہ جاری رہتا ہے۔ انشاءاللہ 4 تاریخ سے لے کے آنورڈز وقتاً فوقتاً جو ہے وہ شہر کراچی اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں پری مانسون کی ایکٹیویٹیز کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، اور زیادہ تر جو ہے وہ 6 تاریخ، 7 تاریخ اور 8 تاریخ کے آس پاس جو ہے وہ پری مانسون کے چند ایک علاقوں میں جو ہے وہ بوندا باندی، جبکہ چند ایک علاقوں میں پری مانسون پاسنگ شاور یا فوار کا جو سلسلہ ہے وہ دیکھنے میں آ سکتا ہے۔ رہی بات درجہ حرارت کی تو یہ بھی انشاءاللہ 4 یا 5 تاریخ سے جو ہے وہ اپنے سیزنل ٹیمپریچرز میں رینج میں آنا شروع ہو جائیں گے۔ جون کا مہینہ ہے، گرم مہینہ ہوتا ہے، اور جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ سیزنل ٹیمپریچر جون میں جو ہے وہ 34 سے 36 ڈگری درمیان رہتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سمندری ہوائیں چلنے کی وجہ سے ہوا میں نمی کا تناسب تھوڑا زیادہ رہے گا، لہٰذا ان علاقوں میں خصوصی طور پر شہر کراچی کے جو سمندر کے قریب علاقے ہیں، ڈیفینس، کلفٹن، لانڈی، کورنگی، یہاں پر محسوس کیے جانے والا درجہ حرارت ہے وہ 40 سے 42 ڈگری کی رینج میں جا سکتا ہے، جبکہ دیگر علاقوں میں بھی جو ہے وہ یہ تقریباً 36 سے 38 ڈگری کے آس پاس رہے گا۔ لیکن شام اور رات کے اوقات میں جیسے ہی دھوپ کم ہوگی اس میں بھی جو ہے وہ کافی حد تک گھٹن اور حبس کا جو سلسلہ پچھلے 1-1.5-2 ہفتے سے چلا آ رہا ہے اس میں بھی انشاءاللہ کافی حد تک ریلیف ملے گا۔ ممبرز، بات کریں، کافی سارے لوگ جو ہے وہ بقرعید کے حوالے سے موسم کا جو ہے وہ اپڈیٹ جاننا چاہتے ہیں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ 1 جون سے ابھی اگر ہم ڈسکس کر رہے ہیں تو یہ کافی لانگ رینج فورکاسٹ ہے۔ بقرعید جو ہے وہ 16 یا 17 جون کے آس پاس ایکسپیکٹ کیے جا رہی ہے، لیکن لانگ رینج انالیسس میں اگر بات کی جائے تو بقرعید میں جو ہے وہ پاکستان میں موسم کچھ حد تک تھوڑا بہت ان بیلنس ہی رہے گا، کیونکہ ہم پچھلی اپڈیٹ میں بھی ذکر کر چکے ہیں کہ بقرعید سے تھوڑا سا پہلے جو ہے وہ پاکستان میں ایک اور گرمی کی لہر جو ہے وہ آ سکتی ہے۔ آنے والے یہ جو گرمی کی لہر ہے یہ بھی کافی حد تک جو ہے وہ طاقتور ہی نظر آتی ہے۔ درجہ حرارت ایک بار پھر جو ہے وہ 50 یا 50 سے 51 ڈگری کے 52 ڈگری کے آس پاس کچھ علاقوں تک پہنچ سکتے ہیں، لیکن اس دفعہ یہ جو آنے والی گرمی کی لہر ہے یہ سندھ کے اپر ایریاز کو تو متاثر کرے گی، جیسے کہ سطخل، لاڑکانہ، جیکب آباد، دادو، اور اس کا جو زیادہ فوکس ہوگا وہ پنجاب کے علاقوں کی طرف ہوگا۔ ساتھ ہی ساتھ 15 یا 16 جون کے آس پاس جو ہے وہ پنجاب کے مختلف علاقوں میں اور خیبر پختونخوا کے بھی مختلف علاقوں میں ایک پری مانسون سپیل بھی جو ہے وہ ممکن ہے۔ اوورآل جون کے مہینے میں جو ہے وہ 2 سے 3 مغربی ہواؤں کے سسٹم کے ساتھ جو ہے کچھ تھوڑی بہت پری مانسون انٹریکشن کے ساتھ جو ہے وہ 2 سے 3 سپیل آ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والی اس متوقع گرمی کی لہر اور آنے والے دنوں میں پاکستان کے مختلف علاقوں میں پری مانسون کی جو ایکٹیویٹیز ہے وہ کس طرح رہیں گی، اس حوالے سے وقتاً فوقتاً آپ تمام تر لوگوں کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ لیکن اس بات کو دھیان میں رکھیے گا کہ جو لوگ بھی قربانی کے جانور لے کر آ رہے ہیں تقریباً 9 سے 10 جون کے آس پاس جو ہے یہ گرمی کی لہر ایک بار پھر متاثر کرنا شروع کرے گی۔ ملک کے مختلف علاقوں میں آہستہ آہستہ درجہ حرارت جو ہے وہ بڑھتے چلے جائیں گے، اور تقریباً 14 یا 15 جون تک جو ہے یہ سلسلہ اسی طریقے سے چل سکتا ہے۔ فی الحال یہ ایک لانگ رینج فورکاسٹ ہے، آنے والے دنوں میں اس کی شدت میں، اس کے ٹائمنگ میں جو ہے وہ کافی زیادہ چینجز دیکھنے میں آ سکتے ہیں، لیکن کیونکہ اب عید کا ٹائم کافی حد تک قریب ہے، بہت سارے لوگ جو ہے وہ قربانی کے جانور لانے کی جو ہے وہ اپنی تیاری میں ہے، لہٰذا جانور لانے سے پہلے اس طریقے کی شدید گرمی کے سلسلے کے حوالے سے جو بھی احتیاطی تدابیر ہیں، شیڈ ہے، ٹینٹس ہیں، پنکھوں کا انتظام ہے، وینٹیلیشن کا انتظام ہے، پراپر جانوروں کے لیے کھانے پانی کا انتظام جو ہے وہ جانور لانے سے پہلے کریں، تاکہ پچھلے کئی سالوں سے جس طرح ہم شدید گرمی کے حوالے سے جانوروں کے ساتھ جو انسیڈنٹس ہوتے ہوئے دیکھتے آ رہے ہیں انہیں کافی حد تک جو ہے وہ روکا جا سکے، اور آپ بھی جو ہے وہ خدا نخواستہ اس طریقے کی انسیڈنٹ سے جو ہے وہ بچ سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور اس طرح کے تمام تر لیٹسٹ اپڈیٹس جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ۔